हड्डियां और फूल। राजेंद्र सिंह बेदी। 8-9 महीने के मुतवातिर इस्तेमाल से मेरे बूटों के तले घिस गए थे और उनमें 2-1 ऐसे छोटे छोटे सुराख पैदा हो गए जिनमें से कीचड़ दाखिल होकर उन्हें गीला करने के अलावा मेरी तबीयत की अय्याशी के सबूत यानी रेशमी जुराबों को खराब कर दिया करते। एक किस्म की लिचलचाहट की कैफियत में मेरे हवासे खमसा अपने पाँव और उनमें लुथड़े हुए कीचड़ में सिमट आते। मेरे दिमाग में कोई नाजुक ख्याल जगह ही न पा सकता, गोया मेरा दिमाग एक नाकाबिले गुजर दलदल बन गया हो। उस वक्त मैं डरता डरता मल्लम के पास गया। मल्लम, जैसा कि मैं उसे बतौर एक पड़ोसी के जानता था, एक तन्हाई पसंद गुसीला मोची था। वो अक्सर अपनी बीवी को पीटा करता, शायद इसीलिए वो बीमार होकर बच्चों समेत मैके भाग गई थी और वहां से उसने आज तक रसीद का खत भी न भेजा था। मल्लम की एक छोटी सी फैक्ट्री थी जिसमें 2-3 कारीगर एक मिट्टी के तेल के पुराने लैंप के नीचे पतंगों और परवानों की बारिश के बावजूद बहुत रात गए तक बैठे काम किया करते थे और मुझे अपने चौबारे पर से फैक्ट्री के टूटे हुए रोशनदानों में से नजर आया करते। मल्लम के अलावा उस वसी काली बाड़ी में कोई और मोची था भी नहीं और मल्लम भी आम मोचियों की तरह काली बाड़ी में से गुजरने वाले हर राहरों के पांव की तरफ देखा करता और बूट की पॉलिश के हिसाब से बूट वाले की माली हैसियत का अंदाजा लगाता। हालांकि वो आम मोचियों की तरह नासमझ आदमी था और जहां तक मुझे इल्म था वो कुछ लिख पढ़ भी लेता था। इसके बावजूद उसे भी बूट हाथ में लेते ही 20 के करीब मरम्मत तलब जगहों की तरफ इशारा करने की आदत थी। यहाँ सिलाई होगी, यहाँ भी सिलाई होगी, इस जगह स्टार लगेंगे और ये सब कुछ हो चुकने के बाद एड़ियों में लुप्पा लगेगा और इस लुप्पा के लफ्ज से मुझे बहुत चिढ़ थी। कालीबाड़ी के बाजार में डोंगर मोहल्ले के सब कुत्ते इकट्ठे होकर एक दूसरे की दुम सूंघ रहे थे और मल्लम अपनी आर को एक खुरदुरे खाम चमड़े में दिए निहायत चुस्ती से उन आवारा कुत्तों की तरफ देख रहा था। मैंने उससे एक राजदाराना लहजे में सिर्फ इसलिए कलाम किया कि शायद वो इस तरह मजदूरी कम तलब करेगा और क्या मालूम जो वो लुप्पे का जिक्र ही न करे। इन कुत्तों का आपस में मुतारिफ होने का ढंग भी अजीब है। मैंने जरूरत से ज्यादा हंसते हुए कहा। मल्लम ने भी अपने दांत दिखा दिए और मेरी आंखों में आंखें डालकर देखने लगा, गोया वो कारोबारी तौर पर मुझसे अफजल है और मेरे इस रम्ज को अच्छी तरह पहचानता है। कुछ देर बाद वो संदूकची में से कील, सुतली और मोम तलाश करने लगा। उस वक्त दोपहर का वक्त था और कारीगर रोटी खाने के लिए कहीं गए हुए थे। पुराने और खाम चमड़े के सैकड़ों टुकड़े इधर उधर बिखरे पड़े थे। मल्लम ने आर उठाई, उसे पत्थर पर रगड़ा और मेरे बूटों की सिलाई शुरू कर दी। मल्लम की खामोशी की वजह से मैं सिलसिला गुफ्तगू दराज न कर सका। कुछ देर बाद अपनी रुईदार बंडी के सूती बटन बंद करते हुए वो खुद ही बोला, इन कुत्तों को देखकर मुझे अपने घर की बात याद आ गई बाबूजी। मैं तजस्सुस की वजह से खुद ही मल्लम की भागी हुई बीवी के मुताल्लिक गुफ्तगू करना चाहता था, लेकिन जब मल्लम ने ही वो सिलसिला छेड़ा तो मैंने रस्मी तौर पर उसकी तरफ देखते हुए कहा, कुत्तों से घर की बात। मल्लम कुछ झेप सा गया और दूसरे बूट के लिए तला तलाश करने को संदूकची पर जरूरत से ज्यादा झुक गया। मैंने ये जाहिर किया जैसे मैं उसकी बात बहुत दिलचस्पी से नहीं सुन रहा था, क्योंकि मेरा ख्याल था कि इस सूरत में वो गुसीला मोची अपने मन की बात कह देगा। चुनाचे उसने सुतली पर मोम रगड़ने से पहले एहतियातन एक बार मेरी तरफ देखा और मुझे अपनी दिया सलाई और सिगरेट में नीम मुतवज्जा पाकर बोला, इन्हीं कुत्तों को देखकर गौरी ने ऐसी बात की जो इन दिनों मुझे बहुत सताती है। मैं उससे अमूमन जला कटा ही रहता था, उसे जरा जरा सी बात पर पीटा करता और कहता, हड्डियां तोड़ दूंगा तेरी। हालांकि वो एक हड्डियों का ढांचा ही तो रह गई थी और उसके मुंह पर सरसों की सी जर्दी छाई हुई थी। उस दिन भी डोंगर मोहल्ले के सब कुत्ते काली बाड़ी के उस बाजार में चले आए थे और एक बड़ा सा कुत्ता खुजली मारी कुतिया के सामने अपनी दुम हिला रहा था, जैसे बड़ा प्यार जता रहा हो। और गौरी तो जाने काग भाषा ही समझती थी। वो यहाँ इसी जगह, इसी दहलीज, इसी दरवाजे का सहारा लिए खड़ी मुस्कुराती रही, फिर सामने कुत्तों की तरफ इशारा करते हुए बोली, देखो तो वो कैसे दुम हिला रहा है। उसका मतलब ये था कि एक तनुमंद कुत्ता भी कुतिया के बदसूरत हो जाने पर उसकी मोहब्बत का दम भरे जाता है, तो क्या तुम मुझसे मोहब्बत नहीं कर सकते? तुम जो एक शराबी और बदसूरत आदमी हो, रोग तो जी का साथ लगा ही हुआ है
और पहले मैं कितनी तंदुरुस्त हुआ करती थी। इसके बाद वो कुत्ता घुर्राने लगा और अपने अगले पंजों से मिट्टी कुरेद कर पीछे की जानिब फेंकने लगा। शायद वो अपने रकीबों को मुकाबले के लिए उकसाता था। लेकिन मैंने गौरी से कहा, देखो तो वो कितनी नफरत का इजहार कर रहा है, उसे भी यह खुजली मारी मरियल मादा पसंद नहीं। इसके बाद वो चुप हो गई। फिर जैसे कि उसकी आदत थी सामने चारपाई पर लेट गई। उस चारपाई पर जिसके नीचे शराब के खाली पौवे और अद्धे और उनके छोटे छोटे कुतरे हुए या अध टूटे काक पड़े हैं। वो एक गीत गुनगुनाने लगी जिसमें एक आदमी अपनी बीवी से कहता है कि तू तो मेरे लिए बलाए जान हो गई है, एक दफा तू मर जा, मुझे रणवा होने का बड़ा शौक है। बाबूजी, उस गीत का मुझे एक एक लफ्ज याद है। मैं इस वक्त गाकर नहीं सुना सकता और मुझे अभी दूसरा तला भी लगाना है। और हाँ, शायद आपको भी डाक खाने जाना होगा। मैंने बूट की तरफ देखते हुए सोचा, यह खामोश तबीयत मोची आज कितना बातूनी हो गया है, और बातूनी मजदूर काम अच्छा नहीं करते। फिर भी मैंने दिलचस्पी का इजहार करते हुए कहा, नहीं तो मल्लम, मुझे आज छुट्टी है। मल्लम ने अपनी बात जारी रखते हुए कहा, तो वो आदमी कहता है तू अपने मैके जाकर मरना, फिर मैं वहां तेरे फूल चुनने और तेरी मौत पर अफसोस करने के लिए आऊंगा। वो जवाब देती है, तुम हरगिज हरगिज वहां ना आना। मैं मर गई, माँ बाप की चंदन की शहतीर बह गई, तुम्हारा क्या गया। और उसके बाद कज़ाकार वो मर जाती है तो वो उसकी समाधि पर जाकर कहता है, गौरी एक दफा तो बोल, देख मैं कितनी धूप में कितनी दूर से पापियादा तेरी समाधि पर आया हूँ। जंड की चितकबरी छाऊं मौत की आवाज बनकर कहती है, मैं मरे हुओं से इंसान का सा आरजी प्यार नहीं करती। मल्लम कहता है, गौरी एक दफा तू जी ले, मैंने रणवे होकर बहुत दुख पाया है। इसके बाद मल्लम ने मेरे जूतों की सिलाई छोड़ दी, अपनी पगड़ी से पल्लू उतारा और उससे अपनी आंखें पोंछने लगा। जज्बात की रौ में मेरी आंखें नमनाक हो गई थीं। उस वक्त मैं गीत की अफसानवी कीमत पर गौर कर रहा था। मल्लम ने एक ऐसी बात बताई जो इंसानी फितरत पर एक तंज थी। वो ये कि जब उसकी बीवी दुल्हन बनकर आई तो मल्लम उसकी जवानी और खूबसूरती की बेतरह पासबानी करने लगा। वो उसे दरवाजे में भी खड़ी देखता तो पीटने लगता। ये शक व शुबे की आदत अभी तक बाकी थी। उस वक्त जबकि गौरी का जिस्म तवाना और भरा हुआ था, वो उसे कहता रहा, मुझे एक पतली नाजुक औरत पसंद है। और जब वो दुबली हो गई तो कहने लगा, मुझे तुमसी मरियल औरतों से सख्त नफरत है। ये उन्हीं दिनों की बात थी जब वो कुत्तों वाला वाकया पेश आया था। मोची की इन सब बातों से मैंने यही अख्स किया कि गौरी आखिर मैके जाकर मर गई होगी। आखिर मल्लम के इतना जज्बाती हो जाने का क्या सबब? उस वक्त मुझे वो कहानी नामुकम्मल सी दिखाई दी और मैंने चौंकते हुए कहा, फिर उसके बाद क्या हुआ? तुमने बात तो खत्म ही नहीं की। मल्लम बोला, इस 3-4 माह के अरसे में उधर से कोई नहीं आया। वो पहले ही बहुत बीमार थी, मर गई होगी। संतानपुर यहाँ से 300-400 कोस दूर पूरब देश में है। अत्या थोक डाक खाना लगता है, मैं वहां कैसे पहुंच सकता हूँ? मेरे पास किराया तक नहीं है। मेरे गुसीलेपन से सभी नाला है। कोई मुझे मांगे कि एक कौड़ी भी तो नहीं दे है। यहाँ शराब की कुछ बोतलें पड़ी हैं और बस। बाबूजी, मेरी ख्वाहिश है मैं एक दफा वहां अफसोस करने के लिए तो चला जाऊं। लेकिन मल्लम का वो ख्याल खाम था, उस चमड़े की तरह खाम जो उसने बातों बातों में मेरे बूट के नीचे लगा दिया था और जो एक ही महीने में घिस गया। इस एक महीने के अंदर मल्लम एक दिन मेरे पास भागता हुआ आया। मैं उस वक्त चौबारे के छज्जे पर बैठा काठ के जंगले पर टांगे लटकाए पढ़ने की बजाय किताब के वरक उलट रहा था। मल्लम ने एक हाथ ऊंचा किया। खत है बाबूजी, एक खत है, वो कह रहा था। मैंने जल्दी से चौबारे पर से उतरकर खत पढ़ा। संतानपुर से आया था। मल्लम को 1-2 लफ्जों की समझ न आती थी। उस खत में गौरी के मुतालिक लिखा था। वो महज छाछ के इस्तेमाल से तंदुरुस्त हो गई थी और चतुर्थी के बाद वापस आ रही थी। गणेश चतुर्थी का चांद देखने से कोई इल्जाम लग जाता है। खुद कृष्ण महाराज, जिन्होंने किसी जानवर के खुर से बने हुए गड्ढे में भरे हुए पानी के अंदर चांद का अक्स देख लिया था, तोहमत से ना बचे। इस चतुर्थी को गुजार कर आना जरूरी था। खुदा बेकार आदमी को काम दे। मैं उन दिनों अपने चौबारे में बैठा मल्लम की फैक्ट्री के टूटे हुए रोशनदानों में से मल्लम की सब हरकत देखा करता। जब उसके साथ काम करने वाले कारीगर चले जाते तो मल्लम एक खूंटी पर लटके हुए चिटले को उतार लेता और बड़े उचट और वहशियाना अंदाज से उसे प्यार करने लगता, जैसे कोई नन्ही मुन्नी सी लड़की गुड़िया से खेल रही हो और अपने गिरदो पेश से बेखबर उस बेजान गुड़िया से हजारों बेमानी बातें कर लेती हो।
چٹلے کے علاوہ گوری کوئی میلا کچیلا دوپٹہ الگنی پر بھول گئی تھی۔ ملم اسے اتار کر اپنی چھاتی کے ساتھ بھینچنے لگتا۔ بیوی اور اس کے بعد اس کا چٹلا اور پھر دوپٹہ اور چند پوے ملم کی محدود کائنات تھی۔ وہ سیلا اور لڑاکا ہونے کی وجہ سے کوئی اس کے پاس تک پھٹکتا نہ تھا۔ گوری نے میکے جا کر اسے خوب ہی سزا دی اور اپنی بیماری کا کیا سہل علاج دریافت کر لیا، چھاچھ۔ میں سوچنے لگا اب ملم نے گوری کی قدر پہچانی ہوگی اور جب وہ چترتھی کے بعد واپس آ جائے گی تو وہ اس کی پوجا کیا کرے گا۔ اس وقت دھوپ کی معتدل حرارت میں مجھے کچھ نیند سی آنے لگی اور میں گوری کے گیت کے متعلق سوچتا ہوا اونگنے لگا۔ اس وقت ایک خیال میرے دماغ میں آیا، جیتے جی انسان کی ہڈیاں ہوتی ہیں اور مرنے کے بعد پھول ہو جاتے ہیں۔ چترتھی کے تیسرے روز ملم کی بیوی کو آنا تھا۔ اس دن ملم نے فیکٹری کے تمام مزدوروں کو چھٹی دے کر اپنے احمقانہ پن اور جلد بازی کا ثبوت دیا۔ وہ خود تمام دن گاڑی کے وقت کا انتظار کرتا رہا۔ اس دن ملم نے روز کے نشے میں سے 8 سیر جلیبیوں کی گنجائش نکالی اور ایک آب خورے میں 8 سیر دودھ لا کر چارپائی کے نیچے رکھ دیا اور بلی کے ڈر سے موری کے منہ پر چھوٹی چھوٹی اینٹیں لگا دی۔ گزشتہ دنوں میں ڈونگر محلے کے چھوکروں اور کالی باڑی کے چٹرجیوں، مکرجیوں اور باسوؤں کے لڑکوں کی گلیاں اور گیند ٹوٹے ہوئے روشن دان سے ملم کی فیکٹری میں جا پڑے تھے۔ چھوکروں نے ڈر سے انہیں مانگنے کی جرات ہی نہ کی تھی۔ اکیلا ملم ہی اپنی گوری کے آنے کا منتظر نہیں تھا۔ وہ بچے بھی اس کا انتظار کر رہے تھے اور آج ملم کے ارد گرد منڈلا رہے تھے۔ کب وہ آئے گی اور گلی دے گی؟ پڑوس کے نابینا استاد کی لڑکی سریا کئی دفعہ پوچھ چکی تھی، خالہ کب آئے گی؟ گوری کا پڑوس کی سب عورتوں سے میل جول تھا۔ وہ سریا کا سر دیکھ دیا کرتی تھی جس میں پار سال لیکھیں پڑ گئی تھی۔ فیکٹری کی پشت کی جانب جوالا پرساد کا گھر تھا۔ وہ ایک بار ایک دن کے نوٹس پر تبدیل ہوا تھا تو ملم کی بیوی نے ایک دن میں اس کے 3 درجن کے قریب کپڑے دھو ڈالے تھے۔ یہ سب کے سب چترتھی سے تیسرے روز کا انتظار کر رہے تھے۔ جب وہ بار بار گوری کے متعلق پوچھتے تو ملم کو اپنی نامقبولیت کے مقابلے پر گوری کی مقبولیت کا احساس ہوتا۔ کبھی کبھی وہ سوچتا شاید یہ سب کچھ گوری کی خوبصورتی کی وجہ سے ہوگا۔ عورتیں بھی تو عورتوں پر عاشق ہو جاتی ہیں، اس کی سہیلیاں بن جاتی ہیں اور اس کے ارد گرد منڈلاتی ہیں۔ پھر اس میں حسد و رقابت کا جذبہ پیدا ہو جاتا اور جب کبھی کوئی نوجوان پڑوسی اس کے گھر کے متعلق بات کرتا تو ملم نہایت شک و شبے کی نگاہ سے اس کی طرف دیکھتا۔ اسی لیے میں نے گوری کے متعلق کسی قسم کی گفتگو کو یادداشت سے احتیاطاً خارج کر دیا تھا، حالانکہ مجھے بھی خواہش تھی کہ میرے چوبارے کے سامنے تھوڑی سی رونق ہو جائے اور اس سونی فیکٹری کے اندر سے ایک پتلی سی خوبصورت آواز آیا کرے، ایک دم سے پھول سا چہرہ دکھائی دے اور چھپ جائے۔ گوری کے چلے جانے کے بعد مدت تک میں اس خلا کو محسوس کرتا رہا تھا۔ اس حالت میں یہ کمی ملم کو کیسے نہ اکھرتی ہوگی، ملم کو جس کی گوری اپنی ملکیت تھی اور جسے اس پر بجا غرور تھا۔ اس کی مقبولیت کو دیکھ کر آج شاید پہلی دفعہ ملم میں چڑچڑا پن چھوڑ دینے اور ہر کسی سے میل ملاپ رکھنے کی خواہش پیدا ہوئی۔ اس نے بچوں کی گلیاں اور گیند اٹھائے اور میدان میں کھیلے ہوئے بچوں کو دے دیے۔ پھر اس نے سریا کو بلایا، اس کے ساتھ 2-3 اور چھوٹی چھوٹی لڑکیاں بھی تھیں۔ ملم نے جیب میں سے اکنی نکالی اور اسے سریا کے ہاتھ پر رکھتے ہوئے بزرگانہ شفقت سے بولا، یہ خرچ کر لو، لیکن دیکھو بیٹا، تیل کی چیز مت کھانا۔ اس تیل کی چیز مت کھانا میں زندگی، اچھی زندگی اور اس کے متعلقہ رجائیت سے ایک غیر مشروط صلح کا جذبہ ظاہر تھا۔ اس دن ملم اسٹیشن پر بیوی کو لینے گیا اور جب شام کو واپس آیا تو اس کے ساتھ کوئی عورت نہ تھی۔ وہ یوں ہی مغموم اداس واپس چلا آ رہا تھا۔ سنتان پور سے آنے والی گاڑی میں اس کی بیوی نہیں آئی تھی۔ اس دن ملم نے بچے ہوئے پیسوں سے شراب منگوائی اور خوب پی اور پگڑی کے کھلتے ہوئے پیچوں کو لپیٹ لپیٹ کر گندی گندی گالیاں دیتا رہا۔ شام کے قریب اس نے دوپٹے کو اتارا اور اسے آنکھوں سے لگا کر رونے لگا۔ پھر خود بخود اس کی ڈھارس سی بندھی، اس کے باوجود کہ وہ نشے میں تھا اور دیوانے کتے کی طرح منہ میں کف پیدا کیے ادھر سے ادھر اور ادھر سے ادھر گھومنے لگا۔ کبھی کبھی چٹلے کو اتار کر چوم بھی لیتا۔ مجھے ان روشن دانوں میں سے سب کچھ نظر آ رہا تھا۔ میں نے اپنے کمرے کے ساتھ رہنے والے یاسین کو بھی ملم کی حرکات دکھائیں۔ رات کے 9-9:30 بجے کا وقت تھا۔ میں اور یاسین چھجے پر کھڑے ملم کو دیکھ رہے تھے۔ مٹی کے تیل کے لیمپ کی روشنی میں ملم نے ہمارے دیکھتے دیکھتے سب کپڑے اتار دیے اور ننگا کھڑا ہو گیا۔ پھر اس نے کہیں سے اپنی بیوی کی سرخ صدری برآمد کی اور اس چارپائی پر جس کے نیچے شراب کی خالی بوتلیں اور ڈھکنے پڑے رہتے تھے وہ اکیلی صدری پہن کر سو گیا۔
اس کے بعد ایک اور خط آیا جس میں ملم کی بیوی نے اپنے نہ پہنچنے کی وجہ بتائی تھی۔ کہیں چترتھی کے روز بھولے سے اس وہمی عورت کی نظر چاند پر پڑ گئی تھی اور اب وہ اپائے کروا رہی تھی۔ خط میں اور باتوں کے علاوہ سنتان پور سے واپسی کی مقررہ تاریخ بھی لکھی تھی۔ اس دن حسب دستور سریا اور دوسرے بچے پوچھنے کے لیے آئے اور ہم نے قصدن اس بات کا تذکرہ نہ کیا۔ اس دن مغل پور کے اسٹیشن پر سے کسی لیڈر کو گزرنا تھا، اس لیے میں نے اور یاسین نے بھی اسٹیشن جانے کا ارادہ کر لیا۔ ملم نے اس دن بھی حسب معمول فیکٹری کے کاریگروں کو چھٹی دے دی اور آپ خورے میں دودھ منگوا رکھا۔ کاریگر بھی ملم کے اس اضطراب اور اس کی بیوی کے آنے پر نہ آنے کا تذکرہ کرتے ہوئے ہنستے تھے اور ایک دوسرے کو آنکھیں مارتے تھے۔ شام کے جھٹپٹے میں ملم اسٹیشن کی طرف روانہ ہوا، ہم بھی اس کے پیچھے پیچھے جا رہے تھے۔ اسٹیشن قصبے سے 1.25 میل کے قریب تھا اور ابھی اتنی روشنی تھی کہ راستے میں شاہ جی کے باغ کے سنترے اور ان کا نارنجی رنگ دکھائی دے رہا تھا۔ 3-4 آوارہ جانور باڑ کو توڑ کر باغ کے اندر داخل ہو رہے تھے اور ہمارے سامنے کوئی 100 گز کے فاصلے پر ملم سرے راہ انگریزوں کو ٹھوکریں مارتا ہوا اپنی دھن میں چلا جا رہا تھا۔ اس نے سر پر ایک سرخ بنارسی صافہ باندھ رکھا تھا۔ کبھی ملم گرد و غبار میں ہماری نظروں سے غائب ہو جاتا اور کبھی پھر اس کا بنارسی صافہ دھندلکے کو چیرتا ہوا ہماری نظروں میں کھبنے لگتا۔ اس دن اسٹیشن پر بھیڑ تھی۔ کوئی آدھ گھنٹہ انتظار کے بعد گاڑی آئی۔ اس کے وسط میں ایک زنانہ ڈبہ تھا اور عورتوں کے ہجوم میں 2 متجسس سہمی ہوئی آنکھیں فکر مندی کے احساس سے پلیٹ فارم پر گھومنے والے خوبصورت سے خوبصورت متمول سے متمول آدمیوں کے گروہ میں ایک بدصورت کلاش اور چڑچڑے آدمی کی جویاں تھیں۔ ملم آہستہ آہستہ بھیڑ کو چیرتا ہوا آگے بڑھا۔ اس نے دیکھا گوری کی صحت پہلے کی بنسبت بہت اچھی ہو گئی تھی اور اس کا چہرہ شگفتہ پھول کی طرح دکھائی دیتا تھا۔ لمبے سفر کی وجہ سے تھکاوٹ کے آثار نمایاں تھے۔ آنکھیں چار ہونے پر وہ بے صبری کی کیفیت نہ رہی یا شاید وہ اپنی کمزوری کو ظاہر کرنا نہیں چاہتا تھا۔ ملم نے 2 میلے کچیلے کپڑوں کی گٹھریاں، گنوں کی ایک پولی اور چند اور چیزیں اتاری اور اس کے بعد گوری بھی نیچے اتر آئی۔ چلتے چلتے بھیڑ میں گوری کسی کے ساتھ بھیڑ گئی۔ ملم نے اس واقعے کو دیکھا۔ اس کے علاوہ پل کی سیڑھیوں پر چند ایک بیکار نوجوان کھڑے گوری کو دیکھ رہے تھے جو ایک خاص قسم کی کیفیت میں عمڈی سی چلی جا رہی تھی۔ ملم نے غصے سے پیچھے دیکھا اور بولا، گوری۔ گوری نے کانپ کر ادھر ادھر دیکھا اور گھونگھٹ سر پر ڈال لیا۔ اب اسے راستہ نہیں دکھائی دیتا تھا۔ ملم کے دھوکے میں اس نے اپنا ہاتھ کسی اور شخص کے ہاتھ میں دے دیا، یا شاید یہ چترتھی کے چاند دیکھ لینے کی وجہ سے تھا کہ ملم نے غصے سے ہکلاتے ہوئے کہا، یہ نئے ڈھنگ سکھائی، پھر آ گئی میری جان کو دکھ دینے۔ اس وقت پل کے پاس ایک مریل سا کتا ایک خوبصورت کتیا کے سامنے اظہار محبت میں دم ہلا رہا تھا۔